कि उस ज़ात बारी ताला ने हमें चुना हुआ रसूल अता फरमाया और उस रसूल मुअज़्ज़म मुकर्रम का हमें उम्मती बनाया, और हम आज अपने उम्मती होने का इकरार करके और दलाइल पेश कर रहे हैं कि जो कुरान करीम ने हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़मत बयान करने का हर मकाम पर हुक्म दिया है, और आज उस ज़ात बारी ताला के महबूब की विलादत का दिन है, और ये दिन तमाम दिनों से अजीम दिन है क्योंकि इसमें महबूब बारी ताला तशरीफ़ लाए और आलम दुनिया को जुल्म, बर्बरियत और कुफ्र की तारीकों से निकालने का दिन है, और आज का दिन अल्लाह के रहमतों के नुज़ूल का दिन है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विलादत का दिन है। और ये ताला ने तमाम मोमिनों पर एहसान फरमाकर ऐलान फरमाया, जिस एहसान के बारे में उस एहसान अजीम का आने का दिन है, और हम उस एहसान अजीम का इकरार करते हुए इस बात का ऐलान करते हैं कि जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए एहसान फरमाकर, रहमत बनाकर और हमारे ऊपर फजलो करम फरमाया, उस फजलो करम का इकरार करते हुए अपने ईमान का इजहार कर रहे हैं कि हम उस नबी मुकर्रम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम हैं, और दुनिया में जब तक जिंदा है इसी गुलामी में और मरते दम तक इसी गुलामी में रहेंगे, और हशर के मैदान में भी इसी गुलामी में हम उठेंगे और इंशाअल्लाह अज़ीम। और उसके बाद ये ऐलान है मेरी तरफ से, एक पैगाम है इस मेरी अंजुमन की तरफ से, इस मस्जिद और तमाम उलमाओं की तरफ से कि तमाम पाकिस्तान के बाशिंदे जहाँ जहाँ रह रहे हैं, जो कलमा पढ़ता है अपने ईमान का इजहार करें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत का इजहार करें, ताकि मालूम हो जाए वाकई तुम जिस नबी का कलमा पढ़ रहे हो उस नबी की उम्मती होने का सबूत दे रहे हो। ये मिलाद मनाना सिर्फ ये बात है कि हम रसूल की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती होने का इजहार कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। और अपने रब की नेमत पर खूब चर्चा करो। तो हमारे नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला की नेमत कुबरा है, एक अजीम नेमत है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हम पर लाखों करोड़ों इनामात किए, लेकिन किसी का एहसान नहीं जितलाया, लेकिन अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता करके हम पर अल्लाह ताला ने एक एहसान अजीम किया। तो इस नेमत के शुक्राने में हम अल्लाह की नेमत का खूब चर्चा करें, इसका तज़किरा करें। लेकिन इस तज़किरा करने का, इस चर्चा करने का कुछ उसूल और ज़वाबित है। जिस तरह दुनिया के अंदर हर काम के उसूल और ज़वाबित होते हैं, आइन और कानून होते हैं, तो इसी तरह इस खुशी के मौके पर भी हमें आइन और कानून, उसूल और कवायद का दामन नहीं छोड़ना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा घर में तशरीफ़ लाए तो आपने देखा कि एक रोटी का टुकड़ा पड़ा हुआ है। आपने उठाया और उसको साफ करके खा लिया और कहा कि या आयशा तू अकरीमी करीमन, ए आयशा करीम वाली चीज़ का, इज्जत वाली चीज़ का इकराम करो। तो आज जलसे जुलूस के दौरान अगर कोई खाने पीने की चीज़ हो तो उसमें भागम दौड़ नहीं करनी, बल्कि इज्जत और वकार के साथ उसको खाना है, लेना है, बल्कि अपने पर आपने दूसरों को तरजीह देनी है। और इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नल्लाह ताला युहिब्बु इज़ा अमिला अहदुकुम अमलन अन युतक़िनहु, कि अल्लाह तबारक व तआला ऐसे बंदे को पसंद फरमाता है कि जब भी वो कोई काम करता है सलीके और तरीके के साथ करता है।
تو ہمیں بھی اپنے جلوس کو، اپنی اس ریلی کو ایک سلیقے کے ساتھ، طریقے کے ساتھ آگے بڑھنا ہے، نظم و ضبط کے ساتھ بڑھنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور یوں ہی ہمیں اس جوش و خروش کے ساتھ تا حیات عید میلاد النبی کی خوشی منانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آج تمام اہلیان اسلام کو دل کی گہرائیوں سے آقا مصطفیٰ محمد مجتبیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی میں تمام ساتھیوں کو، تمام مسلمانوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں، اور اس کے ساتھ ہی شیخ برادری کی طرف سے اس علاقے میں انجمن تحفظ مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں نکلنے والے جلوسوں کے لیے مشروبات کا انتظام کرنے پہ ساتھ ہی میرے ساتھی دیگر بھی یہاں پر کیمپ لگا کے کھڑے ہوئے ہیں۔ میں ان تمام کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے انجمن تحفظ مقام کے تحت آج یہاں پر کیمپ لگائے، اور جتنے زیوکار علماء کرام علاقے کے معززین آج اس ریلی میں شریک ہیں، میں ان کا دل کی گہرائیوں سے مشکور ہوں کہ انہوں نے یکم ربیع الاول سے لے کر آج تک جتنے بھی پروگرام ہوئے ان میں تمام میں شرکت فرما کر انجمن تحفظ مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے تاجدار ختم نبوت کا جتنا بھی میلاد منایا، میں دل کی گہرائیوں سے ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور تمام علاقے کے ساتھیوں سے خصوصاً شمع رسالت کے پروانوں سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا را اپنے چھوٹے چھوٹے اختلافات ختم فرما کر مساجد کو آباد کریں، علاقے کے مدارس کو آباد کریں، اور جو توانائیاں ایک دوسرے سے خدا نخواستہ غصے میں اور پریشانی میں ایک دوسرے کے خلاف آپ کاروائیاں کر رہے ہیں، وہ کاروائیاں بند کر دیں، اور بجائے اس کے آپ سارے ساتھی گلے میں ہاتھ ڈال کر ایک ہو جائیں، نیک ہو جائیں، اور تمام نظام جو علاقے کا ہے اس کو اپنی گرفت میں لے لیں، تاکہ آپ آئندہ آنے والے دور میں میرے قائد اہل سنت علامہ شاہ من نورانی رحمۃ اللہ علیہ کے فرمان کے مطابق کہ یہ صدی اسلام کی صدی ہے، اور جب یہ صدی آپ آدھی گزار چکے ہیں تو آدھی صدی انشاءاللہ اسلام کا غلبہ ہوگا۔ اسلام کا غلبہ جب ہوگا کہ جب آپ سارے ہاتھ میں ہاتھ ملا کر ایک دوسرے کے ساتھ مل کر دین اسلام کے لیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کی حرمت کے لیے جب کام کریں گے تو انشاءاللہ تمام مشکلات بھی آپ سے ٹل جائیں گی، اور تمام معاملات میں آپ کو کامیابیاں اور کامرانیاں نصیب ہوں گی۔ وما علینا